बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। मैं सैफ रहमान कुछ ख़ास और अहम ख़बरों के साथ आप लोगों से मुखातिब हूँ। जनरल फैज़ हमीद साहब से बिलवास्ता 2 मरतबा मुलाकातें हो चुकी हैं इस इम्पोर्टेड हुकूमत की, और उसमें जो है जनरल फैज़ हमीद साहब को दोबारा DGIS बनाना चाहते हैं। अब दोबारा बन सकते हैं नहीं, ये तो अलग टॉपिक है, लेकिन ये इस हुकूमत ने इस तरह समझो कि उसको डिमांड की हुई है, और ये भी कि इसी हुकूमत का ये भी कहना है कि फैज़ हमीद साहब को आर्मी चीफ भी बना सकते हैं, यानी वो भी बन सकता है। तो इससे साफ ज़ाहिर है कि इन लोगों को जो खदशा है वो ये है कि अगर फैज़ हमीद साहब आर्मी चीफ बन गए तो फिर इसके और इमरान ख़ान की जो एक माइंड सेट है, एक सोच है, वो एक है, यानी पाकिस्तान की खैर ख्वाही, गरीब आवाम की भलाई। तो फिर इनका जो एक जोड़ होगा इसको तोड़ना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए अब मेरी अपनी राय है कि ये एक लालच समझो, या एक अपना इन लोगों का एक पहले ये ख़रीदना चाहते हैं, नहीं तो फिर ब्लैक मेलिंग और ये करते हैं। तो ये फैज़ हमीद साहब को समझो कि ख़रीदने की एक कोशिश है, जो मुश्किल है, क्योंकि जनरल फैज़ हमीद साहब एक ऐसे बंदे हैं कि उसको ख़रीदना मुश्किल नहीं है, नामुमकिन है। और वो इन ओहदों से और न इन ओहदों से उसे ख़रीदा जा सकता है। वो एक सोच वाला आदमी है, और आर्मी चीफ जो बनते हैं वो कोई मामूली आदमी नहीं होते, या यहाँ तक आते हैं उसकी एक विज़न और एक सोच के तहत आते हैं कि हमने पाकिस्तान को कहाँ तक लेके जाना है, और पाकिस्तान में जो रहने वाले हैं उसको हमने कहाँ तक लेके जाना है, और इन गरीब लोगों की कैसे मदद करनी है, ये एक हकीकत है। तो जनरल फैज़ हमीद साहब की कोशिश हो रही है इम्पोर्टेड हुकूमत की तरफ से कि उसको किसी तरीके से भी लालच दी जाए। दूसरी जो ख़बर है वो ये है कि MQM एक दफ़ा फिर हुकूमत से दूरी पर है। वजह क्या है? वजह जो है वो कह रहे हैं MQM वाले, और बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, भला कह रहे हैं कि ये जो CM है, PM है या CM है, ये हमारी वजह से बैठे हुए हैं। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब भी हमारी वजह से बैठे हुए हैं, और हमज़ा शहबाज भी हमारी वजह से बैठे हुए हैं। तो हमारी वजह से ये दो पूरे मुल्क पर ये हुकूमत चला रहे हैं, लेकिन हमें कुछ नहीं मिल रहा। और हमारे साथ जो मुआहदे हो चुके थे उसमें तो एक भी पूरा नहीं हुआ। जरदारी साहब ने जो मुआहदे और इसके साथ जो डील की थी हुकूमत इमरान ख़ान को हटाते वक्त, तो वो कह रहे हैं कि हमारे साथ अभी तक एक भी मुआहदा पूरा नहीं हुआ। अगर इसी तरह चलता रहा तो राब्ता कमेटी जो है वो फिर अपना फ़ैसला सुनाएगी, यानी राब्ता कमेटी सलाह मशवरा करेगी और फिर कहेगी कि हम इस हुकूमत के साथ हमारा चलना नामुमकिन है, क्योंकि हम तो उस हुकूमत से इसलिए नालाते कि महंगाई थी, अब इन्होंने मज़ीद महंगाई कर दी, तो ये उसके साथ पास बयानिया है, तो उससे जुदा हो सकते हैं। और जैसे ही वो गए तो दोनों हुकूमतें उसकी चली जाएगी। ये है उसकी बिल्कुल एक ज़बरदस्त किस्म का बयानिया होगा। आते हैं आज इमरान ख़ान ने, मैंने कल भी एक वीडियो में आप लोगों को बताया था कि इमरान ख़ान लॉन्ग मार्च की तैयारी कर रहे हैं, और परेड ग्राउंड का जलसा भी इसी की कड़ी है। और पंजाब में जो वर्कर कन्वेंशन के लिए 4 जगह उसने ख़िताब किए थे, लेकिन यकीन मानो कि ये जो वर्कर कन्वेंशन होता है, ये आप लोगों को पता है, एक महदूद जगह में वर्कर जब इकट्ठे होते हैं और फिर उसका लीडर जो है वो ख़िताब करते हैं, उसको मोटिवेट करते हैं वर्कर को। लेकिन जितने भी कन्वेंशन थे आज सब ने जलसे के शक्ल अख्तियार कर ली। इतनी तादाद में
ورکر جمع تھے کہ یہ نہیں سمجھ آ رہی تھی بندے کو کہ ایک ورکر کنونشن ہے یا جلسہ ہے. تو یہ بہت ہی یعنی بالکل تل ڈرنے کی جگہ نہیں تھی. اب اس میں ایک جو میسج ہے وہ میسج ہے پنجاب حکومت کے لیے بھی اور مرکز کے لیے بھی اور باقی زورور حلقوں کے لیے بھی کہ عمران خان کی مقبولیت جو ہے وہ روز بروز بڑھتی جا رہی ہے. اور یہ جو ابھی جو ضمنی الیکشن ہے ابھی تو ورکر کنونشن ہے, پھر اس کے بعد جلسے ہوں گے. اس جلسوں کے بعد پھر جو اس کا اعلان ہوگا وہ بہت خطرناک ہوگا اور اس حکومت پر بہت باری پڑ جائے گا. دوسری جو بہت ہی اہم اور خبر ہے وہ یہ ہے کہ آج سوات میں ضمنی الیکشن کا مقابلہ تھا اور مقابلہ اس طرح سمجھو کہ پاکستان کی تقریباً ساری پارٹیاں ایک طرف اور پی ٹی آئی دوسری طرف. جو پی ڈی ایم کی جماعت کا جو نمائندہ تھا عوامی نیشنل پارٹی کی ٹکٹ پر وہ لڑ رہا تھا اور ایک طرف پی ٹی آئی کا ورکر کارندہ تھا, تو پی ٹی آئی نے اس کو 3,500 لیڈ سے ہرا دیا, بہت ہی بڑی مارجن سے, معمولی نہیں. اب اس کو ہرانا تو ایک الگ ٹاپک ہے, لیکن پی ڈی ایم جو 11, 12, 13 یا جتنی بھی جماعتیں ہیں سب کا اکٹھا ایک نمائندہ اور اکیلا ایک پی ٹی آئی اس کو ہرائے, یہ ان لوگوں کے لیے ایک سبق ہے اس ہرانے میں. تو آگے اسی ملک اسی صوبے میں دوبارہ ووٹنگ ہونی ہے, الیکشن آنے ہیں, اس کے لیے بھی ان لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ آیا عمران خان کا بیانیہ جو ہے یہ لوگ خرید رہے ہیں کہ نہیں, اور ان لوگوں کا بیانیہ بھی لوگ خرید رہے ہیں کہ نہیں. تو اس الیکشن سے تو ظاہر ہوا کہ ان لوگوں کا بیانیہ بالکل کوئی نہیں لے رہا اور عمران خان کا جو بیانیہ ہے وہ لوگ مہنگے داموں بھی لے رہے ہیں. تو یہ ایک بہترین رزلٹ تھا, آج آپ کے ساتھ میں نے کہا کہ شیئر کر لوں. اس کے بعد جو ہے عمران خان کے جو سپریم کورٹ میں جو نیب ترامیم کے خلاف ریفرنس دائر کیے تھے اور اوورسیز ووٹ کے لیے جو عمران خان نے سپریم کورٹ گیا تھا, تو سپریم کورٹ سے جو خبریں آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ عید کے بعد فیصلے سنانے شروع ہو جائیں گے, اور پھر جب یہ فیصلے شروع ہوں گے تو کیا ہوگا, ان فیصلوں میں بہت بڑی ٹرنز, یو ٹرن سمجھے یہ آ جائیں گی اور یہ اس موجودہ حکومت کے لیے مشکلات کا سبب بنے گی. اور جب اس کے خلاف اگر فیصلے آ گئے, یہ تو فیصلے تو عدالت نے کرنے ہیں, لیکن جو ظاہر ہو رہا ہے یا مطلب ہے جو رائے ہیں عام لوگوں کی وہ یہ ہے کہ اس حکومت کے خلاف اور پی ٹی آئی کے حق میں, یعنی ملک کے حق میں, عوام کے حق میں یہ فیصلے آئیں گے. تو جب یہ عوام کے حق میں فیصلے آئیں گے تو پھر کیا ہوگا کہ اس حکومت کے لیے مزید رہنا ناممکن یعنی بہت مشکل ہو جائے گا. اب کیا ہو جائے گا کہ امید ہے پھر کہ الیکشن کمیشن اور یہ سارے اکٹھے مل کے پھر شاید الیکشن کی تاریخ بھی طے ہو جائے اور اس حکومت سے چھٹکارا بھی پا لیا جائے. تو عوام کو بھی تیاری کرنی چاہیے, کیونکہ ایک بات آپ کو آخر میں بتاتا چلوں, یہ جو کاف لیگ ہے یہ اب کھل کر سامنے آ چکی ہے, اور اس کاف لیگ میں ایک جو اس کے 2 ایم این ایز ہیں, صرف اگر یہ اسے چلے گئے پھر تو مرکز میں حکومت اس کی گئی. لیکن یہ ہے کہ ضمنی الیکشن میں اگر وہ جیت گئے پی ٹی آئی والے تو بھی اس کی حکومت گئی, اور اگر فیصلے اس کے خلاف گئے تو بھی اس کی حکومت گئی. تو اس کی حکومت ایسی بھی ساکیوں پر کڑی ہے کہ کسی وقت بھی جا سکتی ہے. تو یہ کچھ خاص اور اہم خبریں آپ لوگوں کے ساتھ میں نے شیئر کی ہیں. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اور دیکھنے کا شکریہ.
اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد۔